अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं नादर ख़ान हूँ और मैं यूट्यूबर नहीं हूँ लेकिन आज ये जो वीडियो बनाने का मकसद था वो ये था कि अभी हम समोसे खा रहे थे इधर दुबई में बैठ के, क्योंकि मौसम बहुत अच्छा था और चाय और समोसे, तो उस पर बात चल पड़ी कि पाकिस्तान में समोसे बहुत हल्के होते हैं और छोटे होते हैं और दुबई में समोसे बहुत बड़े होते हैं और एक समोसा खा के बंदा ज़्यादा नहीं खा सकता। तो मैंने कहा कि लगे हाथों इस पे एक वीडियो बना ली जाए कि यहाँ पे समोसे आ, इतने हैवी कैसे होते हैं, पावरफुल कैसे होते हैं और पाकिस्तान में समोसे हल्के क्यों होते हैं। ऐसा भी नहीं है, पाकिस्तान में समोसे अच्छे होते हैं, बेहतरीन होते हैं और मज़े के होते हैं। बट पाकिस्तान में चूंकि मेन रीज़न जो है वो रुपए का पावरफुल ना होना है। मुझे याद है जब हम छोटे होते थे तो उस वक्त रुपए चूंकि बहुत स्ट्रॉन्ग था कंपेयर टू आज के ज़माने से, क्योंकि अभी तो 2 गुना से भी ज़्यादा ऊपर है डॉलर टर्म्स में अगर रुपए को देखें तो। नॉर्मली कहा जाता है कि महंगाई हो गई है और अब समोसे में तो मोस्टली जो चीज़ें लगती हैं बनाने में वो तो प्रीटी मच सारा कुछ पाकिस्तान में अवेलेबल होता है, तो उसको इंपोर्ट नहीं करना पड़ता, उस पर डॉलर नहीं लगता। लेकिन चूंकि महंगाई होती है, बचत का मार्जिन कम होता है और दूसरा ये कि अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में हमें थोड़ा शौक ज़्यादा है ज़्यादा कमाई करने का। इस पे एक मुझे वाक़या याद आया, बहुत पहले की बात है। मैं जिस हजाम से हजामत करवाता था, हेयर कट और दाढ़ी, तो मैं उसके पास एक दफ़ा जब काम हो गया तो मैंने उससे पूछा, हाँ भाई कितना हुआ। तो नॉर्मली जैसे वो 500 रुपये लेता होता तो उसने कहा 750 या कुछ, मतलब उसका 50% ज़्यादा बताया या 40% जितना भी ज़्यादा बताया। तो मैंने उससे कहा कि भाई ये तो रेट्स बढ़ा ली हैं, ऐसे ही मैंने उससे पूछा तो उसके बिल्कुल होंठों पे पड़ा हुआ था यहाँ पे, तो उसने सीधे मुझे बोला कि हाँ सर वो डॉलर महंगा हो गया। मुझे हंसी भी आई कि डॉलर के महंगे होने से मतलब तुम्हारा तो वही उस्तरा है और जो सालों से लगा रहे हो, तो मतलब तुम्हारा कौन सा डायरेक्ट कोई कमोडिटी मार्केट में या फॉरेन एक्सचेंज में या क्या होता है। बट उसकी बात भी वैलिड थी। वैलिड ये इस लिहाज से थी कि जब महंगाई होती है तो सिर्फ ये तो नहीं है कि उसका उस्तरा पुराना है तो सिर्फ ब्लेड बदल रहा है, तो या कैंची वही है तो उससे हर किसी के बाल काटे जा रहे हैं और इतने सालों से। लेकिन चूंकि वो पहले अफोर्ड कर सक रहा था 10,000 रुपये में, अभी उसका वो खर्चा जो है वो ज़्यादा हो गया, बिजली महंगी हो गई, रेंट महंगा हो गया, पानी महंगा हो गया, तो उसको अभी उतनी बचत नहीं हो पा रही। तो उस लिहाज से वो भी मतलब डॉलर के महंगे होने या रुपए के कमज़ोर होने की गिरफ्त में आया हुआ है। अभी चूंकि समोसे से बात निकली थी तो समोसे पे ये है कि यहाँ पे समोसा महंगा इस लिहाज से नहीं है कि यहाँ पे 2 दिरहम का समोसा होता है। पाकिस्तान में वो लगभग 100 के करीब पाकिस्तानी रुपीस में चला जाता है। अब पाकिस्तान में हो सकता है कि 100 रुपए में 1 दर्जन समोसे मिले, 1 दर्जन तो नहीं मिलते, लेकिन एक बात है कि वहाँ पे अच्छा समोसा 15 या 20 रुपए का होगा, लेकिन उसकी फिलिंग उतनी अच्छी नहीं होगी। जो तलने वाला और जो बेचने वाला है वो थोड़ा सोचेगा कि वो
کاسٹ کتنی وہ مینیج کر سکتا ہے، کیونکہ آگے پیچھے بھی دیکھنا ہے اور اپنی اس میں دہاڑی یا مزدوری بھی اس نے کیلکولیٹ کرنی ہے. تو پوائنٹ یہ ہے کہ ایک روپے کا کمزور ہونا، جو ہم چھوٹے ہوتے تھے اور ہم جو عیاشی 20 روپے میں کرتے ہوتے تھے اسکول میں، ابھی وہ نہیں ہو سکتی. اس پہ ایک لطیفہ بھی یاد آیا کہ ایک دادا نے اپنے پوتے سے کہا کہ بیٹا، ہمارے عرصے میں، زمانے میں ہم 1 روپے میں پتہ نہیں اتنے سارے درجن مالٹے لے لیا کرتے تھے. تو پوتے نے کہا کہ دادا جان ابھی ذرا خیال رکھیے، آج کل کیمرے لگے ہوتے ہیں. تو پوائنٹ یہ ہے کہ ہمارا جو نظام ہے اس میں جب بہتری ہو تو انشاءاللہ اس میں سموسے بھی سستے ہو جائیں گے، پکوڑے بھی سستے ہو جائیں گے، اور وہی عیاشی والا ماحول پھر سے ہو جائے گا. یہاں پہ ایک جو قابل ذکر بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں جتنی مہنگائی ہو رہی ہے اس میں ہو سکتا کیا فور شور اس میں گورنمنٹ کی ریگولیشن کی بھی ضرورت ہے، ان کے کنٹرول کی بھی ضرورت ہے، اور ان کے ہیلپ اور سپورٹ کی بھی ضرورت ہے. بٹ ایسے بھی ہے، انفارچونیٹ ہے کہ پاکستان میں ایک ٹرینڈ ہے کہ ابھی پچھلے دنوں میں پاکستان میں جب تھا تو وہاں پہ ایک فاسٹ فوڈ والی جگہ سے مجھے برگرز اور فرائز اتنی ہی قیمت میں ملے جتنا مجھے دبئی میں ایک اچھی خاصی اچھی جگہ پہ ملتے ہیں. اور یہ میں بات کر رہا ہوں پشاور کی. تو پوائنٹ یہ ہے کہ ان لوگوں سے تو میں نے اتنا لمبی بات نہیں کی، ان کو تو میں نے سیدھا یہ کہا کہ بھائی تم لوگوں نے تو پشاور میں دبئی بنایا ہوا ہے، تو دبئی جانے کی کیا ضرورت ہے، وہاں پہ لوگ پاگل ہیں کہ بزنس کریں کہ جو. لیکن یہ ہے کہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ بھی ذرا اس قسم کے ہیں، اس مزاج کے ہیں کہ آپ کسی سے بھی کچھ بھی لیتے ہوں اور آپ ان کو کہیں کہ بھائی یہ چیز تو تھوڑی زیادہ مہنگی نہیں ہو گئی، تو آگے سے وہ کہتا ہے یار یہ عمران خان، اور اس کو 2-4 گالیاں دے کے. تو یہ بھی تھوڑا سا انفارچونیٹ ہے کہ ہم ہر چیز پھر گورنمنٹ پہ ڈال کے اور ان کو 2-4 گالیاں دے کے تو اس کے بعد اپنی مرضی کریں. تو موضوع جو اس وقت ہے وہ سموسے کا ہے، اور سموسے پہ ہماری گورنمنٹ سے یہ اپیل ہے، پاکستانی گورنمنٹ سے، کہ سموسہ سستا ہو جائے، روٹی سستی ہو جائے، پکوڑے سستے ہو جائیں، اور روپے تھوڑا طاقتور ہو جائے، مضبوط ہو جائے. کیونکہ وہ ایک کہاوت تھی کہ جرمنی میں جب جنگ کے بعد یہ حال تھا کہ وہاں پہ ایک چور ایک گھر میں چلا گیا، وہاں پہ ایک بالٹی میں پیسے پڑے ہوئے تھے، تو اس نے بالٹی کو الٹایا اور اس میں سے پیسے سارے زمین پہ گرا دیے اور بالٹی لے کے بھاگ گیا. مطلب پیسوں کی ورتھ نہیں تھی. تو پوائنٹ یہ ہے کہ سموسے سستے ہونے چاہیے. لوگوں کا جو بنیادی ضرورتیں ہیں، یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ سموسہ ایک عیاشی والے اس میں آ جاتا ہے، زمرے میں آ جاتا ہے، کیونکہ یہ ویسی بات ہوئی جیسے وہ فرانس میں کہتے تھے، ملکہ سے کسی نے کہا کہ بھائی لیبر آئے تھے، انہوں نے کہا کہ ہمیں کھانا نہیں مل رہا، روٹی نہیں مل رہی، تو انہوں نے کہا کہ یہ بسکٹ کھائیں. تو وہ والی بھی بات نہیں کر رہا. سموسہ سستا ہونا چاہیے. السلام علیکم.